हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला अंबिया के लिए नूर के मिंबर बिछाएगा। हर नबी मिंबर पे बैठ जाएगा, हर पैगंबर अलैहिस्सलाम अपने मिंबर पे जलवा फिरोज हो जाएंगे, हर पैगंबर। लेकिन हुजूर फरमाते हैं मेरा मिंबर खाली होगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपका मिंबर क्यों खाली होगा? हुजूर फरमाते हैं मैं मिंबर छोड़ के रब की बारगाह में खड़ा हो जाऊंगा और इस डर से खड़ा हो जाऊंगा कहीं ऐसा ना हो कि मैं जन्नत में चला जाऊं और मेरी उम्मत रह जाए। मैं अपनी उम्मत की सिफारिश करूंगा, रब मेरी उम्मत की सिफारिश कबूल करेगा। फरमाते हैं मैं इतनी सिफारिश करूंगा, इतनी सिफारिश करूंगा कि जहन्नुम का दरोगा मुझसे कहेगा क्या महबूब कमाल हो गई, आपने तो अपना कोई गुलाम दोज़ख में रहने नहीं दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, हुजूर फरमाते एक शख्स मरने लगा तो अपने बच्चों से कहने लगा कि मैं जब मर जाऊं तो मुझे जला देना और फिर मेरे जले हुए वजूद को पीस देना, फिर मुझे हवा में उड़ा देना। हुजूर फरमाते हैं, बुखारी में मौजूद है, उसके बच्चों ने इसी तरह किया। उसके मरने के बाद उसे जलाया, हवा में उड़ा दिया। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं रब करीम ने हुक्म दिया जमीन को कि इसके जर्रात को जमा करो। जमीन ने जर्रे जमा किए, खुदा ने हुक्म दिया तो उसका वजूद फिर से उसी शक्ल में आया। तो रब करीम ने फरमाया ये जो तूने वसीयत की तो क्यों की? अल्लाह जानता है कि नहीं जानता? ये की तो क्यों की? तो रो पड़ा, कहने लगा अल्लाह मेरे अंदर तो ताकत नहीं थी तेरे सामने खड़ा होकर हिसाब दे सकूं, तुझे मनाने के लिए तेरे खौफ से डर गया। कहा अल्लाह तुझसे डर के ये किया? तो रब करीम ने फरमाया जा फिर मैंने तेरी मगफिरत कर दी। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम्हें कोई बुरा ख्वाब आए तो शैतान तुमसे खेल गया। जब तुम कोई बुरा ख्वाब देखो तो ये बुखारी मुस्लिम है और 3 नुस्खे हुजूर ने बयान फरमाए। फरमाया तुमने अपनी बाईं जानब मुंह करना है और 3 दफा थूकना है। जरूरी नहीं कि थूक ही आए, थू ही कर दे। ये नुस्खा बताएं घर जाके, ये नुस्खा आम नहीं, ये मेरे रसूल पाक का बताया हुआ नुस्खा है। और ये वो नुस्खा है कि पहाड़ टूट सकते हैं, दरिया बह सकते हैं, ये बात गलत हो सकती। सबसे बड़े पीरो मुर्शिद का नुस्खा है। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाईं जानब 3 दफा थू करे, थूके और 3 दफा आऊज़ बिल्लाह पढ़े। और फिर हुजूर ने फरमाया ख्वाब का किसी से जिक्र न करे। किसी को ख्वाब सुनाना, डरावना ख्वाब आए तो किसी को सुनाना, बयान नहीं करना। ये हुक्म दिया है नबी पाक ने, हमें नसीहत फरमाई है। फरमाया उल्टी जानब मुंह करके 3 दफा थूक दे, औज़ बिल्लाह पढ़ दे, किसी को बताए ना, 3 बातों पे अमल करे। अल्लाह के रसूल बयान करते हैं कि उसका ख्वाब उसे नुकसान नहीं पहुंचा। महबूब ने फरमाया अबू मामा क्या बात है यार, ये वक्त नहीं मस्जिद आने का, और इस वक्त के अंदर मैं तुम्हें मस्जिद में देख रहा हूं, इस वक्त क्यों बैठे हो? अर्ज करने लगे हुजूर मुझे कर्ज ने परेशान कर दिया, आजमाइश में आ गया, हुजूर क्या करो? तो नबी करीम ने फरमाया मैं तुम्हें दुआ सिखाता हूँ ना। हुजूर ने दुआ सिखाई, कहाँ पढ़ो अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हुज़्नी व अऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ी वल कसली व अऊज़ु बिका मिनल जुब्नी वल बुख़ली व अऊज़ु बिका मिन ग़लबतिद दैन व क़हर रिजाल। फरमाए इस दुआ को पढ़ा करो, अल्लाह खैर कर देगा। हजरत अबू मामा फरमाते हैं लोगों मैंने ये दुआ पढ़ी, मेरे नसीब देखो, पढ़ी मैंने पर सीखी मैंने डायरेक्ट हुजूर से है। मैंने ये दुआ पढ़ी, अल्लाह ने मेरे कर्जे भी दूर कर दिए और मेरे गम भी सारे दूर कर दिए। हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कहते हैं कि मैं हुजूर के साथ एक जंग पे गया तो वापस हम आ रहे थे तो उस जंग में बड़ी फतह हुई। 5वां हिस्सा माले गनीमत का हमने सरकार की बारगाह में नजराना पेश किया तो 80 ऊंट हुजूर के हिस्से में भी आए, इतना नफा मिला। वापस आ रहे थे तो एक जगह शाम का वक्त हो गया, कुछ इलाका अच्छा मिला तो हुजूर ने फरमाया सफर आगे न करो, यहीं पड़ाव कर लो, पता नहीं आगे जाके कोई ऐसी अच्छी जगह मुयस्सर आए ना आए। हालांकि हुजूर सारा कुछ जानते हैं पर तालीम उम्मत के लिए फरमाया यही। कहते खेमे लग गए, रुक गए, एक एक खेमे में 2-2 4-4 आदमी। फरमाते मेरे खेमे में हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर जनाब अबू बकर के साहिबजादे, तो मेरे खेमे में जो सहाबी थे ना वो बड़े मोटे ताजे थे, बड़े वजूद उनका बस्ततन फिल इल्म वल जिस्म, मोटे तगड़े। मगरिब की नमाज पढ़ने हम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह आली मर्तबत में हाजिर हुए। हुजूर के पीछे नमाज पढ़ी इक्तदा में। कहते नमाज मुकम्मल करके ना तो सहाबी का दिल किया मैं दस्तबोसी करूं,
اس زمانے میں لوگ لکڑی کے جوتے پہنتے تھے، کھڑاؤں کہا جاتا تھا۔ حضور کے قدمین شریفین پر نالین مقدس نہیں تھے، اور حضور کا وجود نا بڑا نازک تھا۔ صحابہ کہتے ہیں جب دست مبارک میں ہاتھ ملاتے تھے تو حضور کا دست مبارک کستوری سے زیادہ خوشبو والا ہوتا تھا اور برف سے زیادہ ٹھنڈا ہوتا تھا۔ تو فرماتے ہیں حضور کی بارگاہ میں نا نماز کے بعد جب صحابہ بکھرے تو وہ بھی آگے بڑھے سلام، یہ کچھ لوگ آتے ہیں سلام لینے، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب دھکے لگتے ہیں نا، تو میں کہتا ہوں یار نہ آیا کرو، ہم کون سا کوئی اتنے اعزاز والے لوگ، پھر دھکے لگ، اور کچھ اتنی محبت سے سلام لیتے ہیں، اتنی محبت سے سلام لیتے ہیں کہ کئی دفعہ جوڑ ہل جاتے ہیں، اتنا زبردست سلام لیتے ہیں، وہ پیچھے کھڑے ہوتے ہیں تو ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ اب وہ طبیعت بھی نہیں چاہتی کہ کسی کو کچھ کہا جائے، لیکن وہ بعد میں محسوس ہوتا ہے کہ یہ محبت ہوئی ہے، اور محبت میں معاملات بڑے دور نکل جاتے ہیں کئی دفعہ۔ وہ سلام لینے کے لیے جب آگے بڑھے نا تو جوش میں دوڑ کے آگے بڑھے، حضور کے دستے مبارک کو چوما، لکڑی کے جوتے پہنے تھے، حضور کے قدم مبارک پہ جوتا نہیں تھا، انہوں نے اپنے پیر سے حضور کا پیر دبا دیا۔ تو جو ہے میری بات پر، یہ باٹا کے جوتے پہننے والا جب کسی کا پیر دباتا ہے نا اور بندہ بھی تگڑا ہو تو ایک دفعہ سمجھ آتی ہے کہ کسی نے پیر دبایا ہے۔ تو محبوب کے دستے مبارک میں چھڑی رہتی تھی، سنت مبارکہ ہے چھڑی رکھنا، عصا مبارک۔ جب اس صحابی نے پیر دبایا نا تو نبی پاک اب وہ چھوڑ بھی نہیں رہے، دیر ہو گئی، پیر پہ پیر رکھ کے کھڑے، تو تکلیف محسوس کی، سرکار نے تو چھڑی پیٹ میں چبھائی، فرمایا یار میرا پیر تو چھوڑ دے۔ اب وہ پیچھے ہٹے تو بڑے پریشان ہوئے کہ یہ مجھ سے کیا ہو گیا، کانپنے لگے، رونے لگے۔ حضور نے فرمایا کوئی بات نہیں، جاؤ۔ صحابہ نے بھی ذرا گھور کے دیکھا، محبوب نیچے بیٹھ گئے، اپنا قدم مبارک دبایا۔ حضرت محمد بن ابو بکر کہتے ہیں اپنے خیمے میں ہم لوگ چلے گئے، عشاء کی نماز بھی حضور کے پیچھے پڑی، پر وہ صحابی ساری رات سو نہیں سکے، یار یہ مجھ سے کیا ہو گیا، گرا جو ان کی نگاہ سے وہ سنبھل نہیں سکتا، میں نے حضور کو تکلیف دی، محبوب کو تکلیف دی۔ کہتے وہ تڑپنے لگے، رونے لگے، یہ مجھ ساری رات، میں تسلی دیتا کہ یار وہ کوئی ایسی ویسی بات نہیں، اللہ نے ہمارے محبوب کو رحمت للعالمین بنایا، اور حضور جانتے ہیں کہ تو نے جان بوجھ کے ایسا نہیں کیا، لیکن وہ اندر کا جو ہے نا وہ ماحول وہ ان کو سونے نہیں دیتا۔ کہتے ہیں سحری کا وقت ہوا تہجد کا، تو سیدنا بلال حبشی آئے، خیمے کے باہر کھڑے ہو، کہنے لگے بندہ کدھر ہے جس نے کل مغرب کے وقت حضور کا پیر دبایا، کدھر ہے؟ کہتے ہیں اب تو وہ اور ڈرے اور کہنے لگے لگتا ہے میری مذمت میں قرآن آ گیا۔ محبوب کی غیر ارادی بے ادبی بھی اللہ کو پسند نہیں، کہا لگتا ہے آیتیں آ گئی، پتہ نہیں میرے بارے میں کیا حکم آیا ہوگا، آپ اپنے ابا سے کہہ کے میری سفارش کرائیں گے، جناب صدیق اکبر سے کہیں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میری دنیا بھی جائے اور آخرت بھی جائے۔ کہتے تڑپتے سسکتے در رسول پہ پہنچے، سحری کا وقت حضور تشریف فرما ہے، کہتے اب میں اور وہ منتظر تھے کہ کوئی ایسا حکم آئے گا، پتہ نہیں کیا بنے گا، اور اس حکم کے معاملے میں پھر کہاں تک بات جائے گی۔ قربان جائے جب حضور کے سامنے کھڑے ہوئے تو سارا کچھ جاننے والے محبوب نے اپنی امت کی تعلیم کے لیے فرمایا بھائی عشاء کے بعد ہی تجھے بلانے کا ارادہ ہوا تھا، پھر خیال آیا کہ تو کہیں سویا ہوگا، سحری میں لوگ اٹھ جاتے ہیں تہجد کے لیے، اس لیے تجھے بلایا ہے۔ فرماتے ہیں اب انتظار تھا کہ وہ بڑی بات آئے، ڈر رہے تھے، لیکن قربان جائیں نبی پاک نے پیر دبانے کا ذکر ہی نہیں فرمایا۔ حضور فرماتے ہیں سارے نبی ستائے گئے، میں سب سے زیادہ ستایا گیا۔ حضور فرماتے ہیں سارے تڑپائے گئے، میں سب سے زیادہ تڑپایا گیا۔ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں نبی پاک کا چہرہ مبارک بھوک سے اترا ہوا تھا، نبی پاک علیہ السلام کو شدید بھوک لگی ہوئی تھی۔ حضور نے فرمایا سلمان 3 دن ہو گئے کھایا کچھ نہیں، چل جا ابو ذر غفاری کے پاس چلتے۔ فرمایا ابو ذر غفاری کے باغ میں گئے، جاتے ہی میں نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باغ میں جاتے ہوئے جناب عثمان غنی کو بھی لے لیا، جناب ابو بکر عمر و علی کو بھی لے لیا۔ پہنچے جا کے میں نے کہا کہ ابو ذر 3 دن ہو گئے نبی پاک نے کھایا کچھ نہیں، 2 جہاں کے شاہ ہیں، پاس کچھ رکھتے نہیں، 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، فقر اختیاری ہے، نبی پاک نے خود اس کو اختیار فرمایا، 3 دن سے کھایا کچھ نہیں۔ فرماتے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگے یار مجھے پتہ ہی نہیں، کسی نے بتلایا ہی نہیں، میں تو سویرے بھی پیٹ بھر کے روٹی کھائی اور حضور اس عالم میں۔ فرماتے ہیں گھر گئے، ایک بکری تھی اس کو ذبح کیا، اپنی بیوی سے کہنے لگے جلدی جلدی روٹیاں پکا، جلدی جلدی سالن پکا، تجھے پتا مصطفیٰ نے 3 دنوں سے کھایا کچھ نہیں۔
दोस्तों, अरब की गर्मी दुनिया में मशहूर है। सुबह का रोजा रखा है ना आपने, और अब जोहर के बाद उठना मुश्किल हो जाता है, असर के बाद बोलना मुश्किल महसूस होता है। लेकिन मेरे दोस्तों, 3 दिन का रोजा, बगैर इफ्तारी के रोजा, मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबी अपनी बीवी से कहते हैं जल्दी कर, 3 दिन हो गए हुजूर ने खाया कुछ नहीं। आपकी बीवी ने जल्दी से रोटी पकानी शुरू कर दी, सालन तैयार। हजरत जनाब अबू ज़र फरमाते हैं दोबारा बाग में गया, अंगूर पके हुए थे, अंगूरों का कोशा तोड़ा, प्लेट में रखा हुजूर के सामने, हुजूर आप खाइए। उतनी देर में रोटियां पक के आ जाती हैं, सालन पक के तैयार हो जाता है। फरमाया हुजूर एक खजूर उठाते हैं, मुंह में रखते हैं, फिर बड़ी देर सोचते रहते हैं, फिर एक अंगूर उठाते हैं, मुंह में रखते हैं, बड़ी देर सोचते रहते हैं, फिर एक अंगूर उठाते। बड़ी मुश्किल से 2-3 अंगूर हुजूर ने खाए और गहरी सोच में हुजूर रहे। फरमाते हैं उतनी देर में रोटियां पक के आ गई, सालन मेरे नबी पाक के सामने आया। जब रोटियां पक के आई, सालन सामने आया, हजरत सलमान फरमाते हैं हुजूर ने एक रोटी अपने हाथ पे रखी, 2-3 बोटियां उठा के रखी, चारों कोनों से रोटी लपेट के हजरत सलमान के हाथ में दे दी। फरमाया सलमान जा फातिमा के घर दे आ, मैंने 3 दिन से कुछ नहीं खाया, फातिमा ने 7 दिन से कुछ नहीं खाया। मेरी बेटी फातिमा 7 दिन हो गए सैयदा भूखी है। तो इज्जत वाले नबी की इज्जत वाली बेटी 7 दिनों से घर में भूखी बैठी है। वो शिकायत नहीं करती, वो लबों से बोलती कुछ नहीं, वो जानती है मेरा बाप दीन की तबलीग में निकला है। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया घर जा और जाके हजरत फातिमा को ये दे आ। 7 दिन गुजर गए, फातिमा के हलक से लुकमा नहीं